अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज एक बहुत ही अहम और बहुत ही वायरल न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ। एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जिसकी वजह से लोगों का गम-ओ-गुस्सा 7वें आसमान पर पहुँच गया है। उस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि एक नौजवान खुलेआम एक रेस्टोरेंट के अंदर, एक कैफ़े के अंदर एक लड़की को छेड़ता है। और ना सिर्फ छेड़ता है, बल्कि उस लड़के के हाथों में असलहा भी होता है और वो अपने साथ एक शरीक मुल्ज़िम के साथ मिलकर उस लड़की को जब छेड़ रहा होता है, तो उस कैफेटेरिया का जो अमला है, वो जब उस नौजवान को मना करते हैं कि आप ये जो हरकत कर रहे हैं, ये जो आप कभी काम कर रहे हैं, इसको करने से मना हो जाएँ, बाज़ आ जाएँ, तो ये काले रंग के वीगो डाले में आया हुआ शख्स जो है, ये अमले को डराने के लिए और महज़ इस बात के ऊपर गुस्सा खा के ये सब के ऊपर फायरिंग करना शुरू कर देता है। तो जनाब, आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि ये जो नौजवान था, ये कौन था, इसके साथ जो शरीक मुल्जिम था वो कौन था, ये काले रंग के वीगो डालों का क्या मामला था, और काले रंग के वीगो डाले की जो नंबर प्लेट है वो भी पकड़ी गई है। ये मुल्जिम जो है ये गिरफ्तार हो चुका है। दौरान तफ्तीश इसने क्या कुछ बताया है, पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है नहीं किया है, दौरान तफ्तीश क्या मामला सामने आए हैं, ये सब कुछ होगा आज के वीडियो में। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो वाक़या है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर हर तरफ सर्कुलेट हो रहा है, दरअसल ये एक कैफ़े के अंदर पेश आया, जहाँ पर एक अमीरज़ादा जो है वो एक लड़की को हरासा कर रहा था, तंग कर रहा था। और जब उसको रोकने की कोशिश की गई, उसको मना करने की कोशिश की गई कि ये जो आप कर रहे हो ये सही नहीं कर रहे हो, तो इस बात के गुस्से और इस बात की अनानियत और इस बात के ज़ोम में कि उस अमीरज़ादे को रोकने की किसी की जुर्रत कैसे हुई, उसने वहाँ पर जनाब अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। और इसकी जो फुटेजेस हैं वो इस वक्त हर जगह वायरल हो चुकी हैं, फुटेजेस मंजर आम पर आ चुकी हैं। बेसिकली बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे कि पाकिस्तान में ये वाक़या पेश आया है, लेकिन ये किस शहर में पेश आया है। तो जनाब, ये शहर है जी लाहौर शहर। हालांकि आम तौर पे लाहौर में ऐसा होता नहीं है, ख़ासतौर पे पोश एरियाज़ के अंदर तो रात के 2:30-3 बजे तक भी लड़कियां अगर बैठती हैं, तो मैंने नहीं कभी इस तरह की हरकतें देखी। मगर ये ज़रूर कोई बिगड़ा नवाब होगा। लाहौर के अंदर ये एक निजी कैफ़े था, वहाँ पर दरअसल लड़की को हिरासा करने से रोकने पर इस अमीरज़ादे ने जनाब क्या किया कि पूरे अमले के ऊपर फायरिंग करना शुरू कर दी। बेसिकली ये लाहौर के अंदर जो एग्जैक्ट एरिया है, जो इलाका है, इसे कहते हैं जौहर टाउन। और जौहर टाउन इतना रशी एरिया है, इसके करीब ही वावडा टाउन भी लगता है, इसके करीब ही वेलेंशिया टाउन है, इसके करीब ही बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कैफेटेरियाज़ हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेस्टोरेंट्स हैं। अगर खाने की बात करें तो समझ लें कि ये लाहौर का एक हब बन चुका है। अब वहाँ पर बेसिकली ये वाक़या पेश आया है, जहाँ पर ये वीडियो भी इस वक्त मंजर आम पर आ चुका है, क्योंकि पहले जो है ये सोशल मीडिया पर ख़बरें फैली, उसके बाद ये फुटेजेस आना शुरू हुई, और उसके बाद लोगों को इस पूरे मामले की सेंसिटिविटी का अंदाज़ा हुआ। अब आपको ये बता दूं कि जैसे ही ये वीडियोस मंजर आम पर आए तो फौरी तौर पे पुलिस हरकत में आई। और पुलिस जब हरकत में आई तो क्या चीज़ सामने आई कि पुलिस ये कहती है कि 2 मुल्ज़मान जो हैं वो काले रंग के वीगो डाले में आए थे। ये जिन्होंने ये सारी हरकतें की हैं, ये काले रंग के वीगो डाले में आए थे, और उनके खिलाफ हमने वाक़या का जो मुकदमा है वो हमने दर्ज कर लिया है, ये कहना है पुलिस का। अच्छा, साथ ही उन्होंने कहा कि ये जो वीगो डाले थे, इनके जो शीशे थे ये पूरी तरह से काले थे, और इसके ऊपर जो नंबर प्लेट लगी हुई थी वो भी जाली थी। पुलिस हुकाम का कहना यह है कि कैफे का अमले के ऊपर फायरिंग से सिक्योरिटी गार्ड जो है वो शदीद जख्मी हो गया है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा वाक़या है या ये जो पूरा मामला है, इसके ऊपर सबको एक साथ उठकर खड़े होने की ज़रूरत है, क्योंकि छोटा शहर हो, बड़ा शहर हो, देहात हो, हर जगह पर लड़कियां लड़के बाहर निकलते हैं। आजकल वो दौर नहीं रह गया कि जहाँ पर आपको कहीं ना कहीं बाहर किसी ना किसी से आपको इंटरेक्शन करना पड़ता है। लेकिन हो क्या रहा है कि ये जो वीगो डाले के अंदर आने वाला मामला था, इसको हाईलाइट करना शुरू कर दिया है, और इसको जोड़ा जा रहा है एस्टैब्लिशमेंट के साथ या उनके लोगों के साथ कि खुदा ना खास्ता वो लोग आए थे और उन्होंने ये सब कुछ किया। तो मैं बता दूं कि ये बात सरासर गलत है। वीगो डाले वाले जो हैं वो कभी इस तरह की हरकत नहीं कर सकते, और अब तो पुलिस ने भी इस चीज़ की तस्दीक कर दी है कि जनाब उनकी जो नंबर प्लेट उन्होंने लगाई हुई थी वो जाली थी। और सबसे बढ़कर ये कि अगर ऐसी वैसी कोई बात होती तो पुलिस तो फिर कभी मुकदमा दर्ज नहीं कर सकती थी। बहरहाल पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया है, लेकिन उसके बावजूद सोशल मीडिया के ऊपर हर तरफ जो है
وہ رومرز پھیلنے لگیں اور یہ کہا جانے لگا کہ کیونکہ یہ لوگ ویگو ڈالے میں آئے تھے تو اب دیکھیے گا کہ یہ لوگ گرفتار نہیں ہوں گے. لیکن میں آپ کو اس کے ساتھ ہی گڈ نیوز بھی دے دیتی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ وہ گرفتار ہو گیا ہے ملزم. اب اس کی کیا تفصیلات ہیں، کیونکہ میں نہیں چاہ رہی تھی کہ میں الگ الگ ویڈیوز بنا کے آپ کو تھوڑی تھوڑی انفارمیشن دوں، میں چاہ رہی تھی کہ ایک ہی ویڈیو میں آپ کو ساری انفارمیشن دے دوں. جوہر ٹاؤن کے کیفیٹیریا میں فائرنگ کرنے والا جو ملزم ہے، فائنلی گڈ نیوز یہ ہے کہ جیسے ہی پولیس نے مقدمہ درج کیا اس کے فوراً بعد اس کو گرفتار کر لیا گیا. ڈی آئی جی آپریشنز جو ہیں انہوں نے بیسکلی ان ویڈیوز کے وائرل ہونے کے بعد اس پورے واقعے کا نوٹس لے لیا تھا، اور اس کے بعد چند ہی گھنٹوں کے اندر اندر ملزم کو گرفتار کر لیا گیا. تفصیلات جو ابھی تک آ رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. ڈی آئی جی آپریشنز جو ہیں ان کا جو ترجمان ہے اس نے یہ بتایا کہ کیفے کے اندر بیسکلی یہ فائرنگ کرنے والا جو ملزم تھا، یہ اس کا جو پورا نام بتایا جا رہا ہے وہ ہے جی ملزم علی حسن، اور یہ POR وہاں پر ایک جگہ ہے. اگر میں صحیح نام لے رہی ہوں تو بھی بتائیے گا، غلط نام بھی لے رہی ہوں تو اس کو کریکٹ کر دیجیے گا. یہ میں نے آپ کو بتایا کہ جوہر ٹاؤن کے ارد گرد جو ہے بہت سارے کیفیٹیریاز ہیں، ریسٹورینٹس ہیں اور بہت ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں. تو بیسکلی یہ BOR جو ہاؤسنگ سوسائٹی بتائی جا رہی ہے وہاں کا یہ رہائشی تھا. ملزم کے خلاف جس تھانے کے اندر مقدمہ درج ہوا ہے یہ تھانہ ہے جی نواب ٹاؤن، وہاں پر اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور شریک ملزم بھی تھا جو مل کر لڑکی کو ہراساں کر رہا تھا، اور یہ ساری چیزوں کے اندر جو ہے وہ اس چیز کے اندر شامل تھا. وہ ابھی تک جو ہے وہ گرفتار نہیں ہوا، وہ بھاگ چکا ہے. جبکہ مین جو مرکزی ملزم ہے وہ اب تک گرفتار ہو چکا ہے، اور اب کیونکہ وہ گرفتار ہو گیا ہے تو وہ ساری روداد، وہ ساری کہانی سامنے لے کر آ جائے گا. لیکن پولیس جو ہے وہ فی الحال اس کا جو شریک ملزم فیاض ہے اس کی بھی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے، اور جب تک یہ آپ ویڈیو دیکھیں گے شاید وہ بھی گرفتار ہو چکا ہوگا. اس کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ترجمان جو ہیں ڈی آئی جی آپریشنز کے، انہوں نے بتایا کہ جناب واقعے کا نوٹس لے لیا تھا فیصل کامران نے، اور ڈی آئی جی آپریشنز کے احکامات کے اوپر ملزمان کی گرفتاری کے لیے فوری طور پہ ٹیمز بھی تشکیل دے دی گئی تھیں. اور ڈی آئی جی آپریشنز کے ترجمان نے مزید یہ بھی بتایا تھا کہ ملزمان کی فائرنگ سے کیفے کا جو سیکیورٹی گارڈ ہے وہ بری طریقے سے زخمی ہوا تھا، اور فائرنگ کے بعد ملزمان جو ہیں وہ فوری طور پہ موقع سے فرار ہو گئے تھے. بہرحال آپ کو یہ بتا دوں کہ اس طرح کے جو پرتشدد واقعات ہیں ان میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. قانون کو سخت کرنے کی بڑی اشد ضرورت ہے. یہ بھی اچھی بات ہے کہ یہ جو ملزم ہے یہ چاہے کتنا بھی آپ سمجھ لیں کہ اثر و رسوخ والا تھا، اس کے باوجود فائنلی یہ گرفتار ہو گیا ہے، اس کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے. اور جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں جناب اس سے تفتیش بھی ہو چکی ہوگی، پھینٹی شنٹی لگ چکی ہوگی، اور ریمانڈ پہ بھی چلا جائے گا. اب دوران تفتیش یہ جو بتائے گا وہ بھی میں آپ کو ایمانداری سے آگے کنوے کر دوں گی. اس کے پاس ویگو ڈالرز کہاں سے آئے تھے، کس سے لیے تھے، جعلی نمبر پلیٹ کیوں لگائی تھی، یہ ساری کہانی جب کھل کر سامنے آئے گی تو میں اس کا سارا کچا چٹھا بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گی. فی الحال پولیس جو ہے وہ اس کے شریک ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے مار رہی ہے، اور یہ تب تک اپنی زبان کھول کے سارا کچھ بتا چکا ہوگا. اور کچھ لوگ اس کے بارے میں یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ وہ لڑکی ضرور اس کی کوئی آشنا ہوگی تبھی یہ لڑکی کے بارے میں پہلے سے اس کو جانتا ہوگا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ لڑکی کا ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا. رینڈملی لڑکی کو چھیڑا تھا اور منع کرنے پر اس نے یہ ساری حرکت جو ہے معاملے کے ساتھ کی ہے. لیکن بہرحال حقیقت جو ہے وہ جلد منظر عام پر آ جائے گی. ابھی تک کی تفصیلات کے اکارڈنگلی جتنا کچھ مجھے پتا تھا میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے. مزید جیسے جیسے فردر نیوز آئے گی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی. اسی کے ساتھ میرے دونوں چینلز زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا تاکہ آپ لیٹسٹ نیوز کے ساتھ کنیکٹڈ رہ سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.